मसला ये है कि हम अभी तक जहनी गुलामी से निकले नहीं कि ताकत मिल गई तो आसमान पे चल जाए। गुरबत से क्राइम और करप्शन का कोई ताल्लुक नहीं था। मैं उमरकोट थरपार कर में रहा हूँ, पाकिस्तान के सबसे पुअर इलाके, वहाँ पे क्राइम रेट 0 है। व्हाट इज़ दुबई? मरी में क्यों टूरिस्ट जाते हैं? क्राइम रेट 0 है। हम जी बलूचिस्तान में टूरिज्म करेंगे तो भाई पहले हम तो जाके दिखाएंगे। हम लॉ फैसिलिटेशन के लिए नहीं है, लॉ काम रोकने के लिए बन गया। कराची की गाड़ी की चोरी की गाड़ी पाकिस्तान पंजाब में चलाते रहे, किसी को पता ही नहीं, रिकॉर्ड ही नहीं। आपको 5 चीज़ें कंट्रोल कर रहे हैं, क्राइम खत्म हो जाएगा। इस पे इन्वेस्टमेंट कितनी होगा आप सोच लीजिए। किस किस्म किसके नाम है ये अल्लाह ही जानता है। कहते रोज़ नया नंबर लेते कहाँ से? 039215 ये कोड कहाँ से लिया है भाई तुमने? मुझे समझ औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व आलिहि बिक़द्रि हुस्निही व जमालिही व नूरिही व कमालिही। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हसन रज़ा आज एक दफ़ा फिर आपकी खिदमत में हाजिर है। दोस्तों अब तक की एप्रिसिएशन और अब तक की कोऑपरेशन का बहुत बहुत शुक्रिया। दोस्तों आज आपकी मुलाकात हम करवाने जा रहे हैं उस्मान इजाज़ बाजवा से। उस्मान इजाज़ बाजवा इज़ SSP लाहौर। जी हाँ दोस्तों, इनकी एक बड़ी सक्सेस स्टोरी है और हमारे जहन में अक्सर पुलिस को लेके ये आता है कि यार ये हमारा जो प्रोफेशन है, जो डिपार्टमेंट है, ये करप्ट है। आज हम उनसे पूछेंगे कि अगर पुलिस में कोई अपना प्रोफेशन बनाना चाहे तो वो किस तरह से पुलिस को अपना प्रोफेशन बना सकता है। और अक्सर कई शिकायत पुलिस को लेके हमारे जहन में आती है। हम कुछ ऐसे सवालात भी उनसे पूछेंगे और उनसे उनका जवाब लेंगे। आइए मिलते हैं उस्मान इजाज़ बाजवा से। थैंक यू वेरी मच उस्मान फॉर जॉइनिंग अस टुडे एंड आई एम सुपर एक्साइटेड कि आज आप हमारे साथ हैं। वेलकम ऑन बोर्ड। थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया। और भाई इट्स ऑलवेज अ प्लेयर इंटरेक्टिंग विद यू। और जैसा कि हम इस वन ऑफ इट्स काइंड इन पाकिस्तान दिस फाउंडेशन, तो देयर पायनियर्स। और ज़ुबान, अल्फाज और यानी तलफ़ुज़, इन चीज़ों की क्या अहमियत होती है। नॉर्मली मैं अक्सर कहता हूँ कि आई वॉज अ डिबेटर, और मैं गवर्नमेंट कॉलेज में भी और इससे पहले अपने स्कूल और सरगोदा बोर्ड में तो डिबेट्स वगैरह करते थे। तो बोलना, इस बात पे अक्सर टीचर हमें खड़ा करके, हाथ खड़े करके कुर्सी के ऊपर, तो ये बोलता बहुत है। तो बोलना लाइक इट इज़ ऑन द वे, इस दुनिया में फैल रहे हैं इस वक्त। बोलना इज़ द टैलेंट एक्चुअली। तो देखें स्किल सेट कैसे चेंज हो जाता है। पढ़ना, किताबें पढ़ने से अब आप स्किमिंग कितनी जल्दी, आप सॉफ्टवेयर कितनी जल्दी रीड कर सकते हैं। थिंग्स आर चेंजिंग। आप लैंग्वेज राइट कौन सी कर सकते हैं? द IT लैंग्वेजेस, not this. बिल्कुल. So skill set is changing, and this is the new word actually. Yeah. So I'm sure about it. This session is going to be a wonderful session, Usman, and I'm keep following you on social media. Mashallah, you have contributed a lot. और जहाँ जिस शहर में आप रहे, जिस पोस्ट पे आप रहे, आपने बड़ी वैल्यू ऐड की है। तो फर्स्ट क्वेश्चन इज दैट, आई मीन इट्स वेरी रेलेवेंट, कि जो पुलिस फोर्स में आना जो था आपका, ये बाय चांस था या बाय चॉइस था? पहले तो चूँकि फेडरल सिविल सर्विस ज्वाइन करना जाहिर है एक होता है, ये तो मेरे जहन में था। लेकिन फर्स्ट आई ज्वाइंड एज असिस्टेंट कमिश्नर इनकम टैक्स। तो जब मैंने ज्वाइन किया तो मुझे लगा कि मेरा ख्याल है कि जैसा मतलब मुझे लगता है कि आई विल बी अ सक्सेसफुल पुलिस ऑफिसर। देन फैमिली में बहुत सारे पुलिस ऑफिसर्स थे भी, मतलब हर रैंक के ऊपर, जैसे मतलब कांस्टेबल से लेके SP तक बहुत सारे फैमिली रिलेटिव से देखा था। लेकिन मुश्किल जॉब है और उनका एक डिफरेंट किस्म का, यानी मेरी ये फीलिंग थी कि आई कैन बी अ गुड पुलिस ऑफिसर। जो मुझे उनमें लगता था कि यार ये दे आर नॉट डूइंग दिस गुड, सो आई मे बी डूइंग दैट गुड। लेकिन अब पता लगता है कि वो इसलिए गुड नहीं कर रहे कि तो मसला उधर था नहीं, मसला दूसरी तरफ है कि आपको क्या करने दिया जाता है। तो उसकी वजह बेसिक ये है कि सबसे इमीडिएट रिलीफ, अगर आप दुआएं लेने का और जन्नत और जहन्नुम कमाने का इमीडिएट मौका दिन में 100 दफ़ा आपको पुलिस की नौकरी में मिलता है। एक मतलब यानी आप डायरेक्ट जुल्म और मजलूम और जालिम के दरमियान डिफ्रेंशिएट कर जाएं तो आप जन्नत कमा, मतलब एक दुआ आपके लिए काफ़ी है सारी। आप इतने बड़े बड़े जुल्म रोकते हैं, तो इससे ज़्यादा बेहतर मैं नहीं समझता कितना डायरेक्ट इंटरेक्शन, मतलब सवाब कमाने का, विच कमज़ोर और ताकतवर, मतलब उस वक्त तक स्टेट जो है वो दैट इज़ अ फेलियर जब तक के मजलूम थाने को देख के ताकतवर महसूस न करे और ताकतवर जो है जो वो पुलिस के थाने को देख के जो है वो मजबूर महसूस न करे। इसके सामने मैं मजबूर हूँ, लॉ बिल्कुल। अच्छा उस्मान, हमने पर्टिकुलरली देखा है ये कि मेंटल हेल्थ के ऊपर आप लोग किस तरह से काम करते हैं। रोज़ बरोज़ आप डेली ऐसे लोगों से मिलते हैं जो जराइम पेशा होते हैं, तो अपनी मेंटल हेल्थ को किस तरह मेंटेन करते हैं?
نہیں اس کا ایک ویسے بڑا پلس پوائنٹ ہوتا ہے کہ وی بیکم سینک اینڈ نیگیٹو ایکچولی، بڑے پیسمسٹک ہو جاتے ہیں. تو اس میں مطلب ایون آر ویری کلوز فرینڈ وی اسکین دیم رادر. میں سمجھتا ہوں کہ انسان کو فطرت سلیمہ پر پیدا کیا گیا. میں خود بھی ایسا تھا کہ جو بندہ ملا ہے آپ نے یقین کر رہے کہ وہ اچھا ہے. پولیس کی نوکری نے سب سے بڑا ظلم یہ کیا، ایکچولی بات ایسی ہی ہے کہ جو بندہ ملا ہے کسی مطلب سے ہی مل رہا ہوگا. آپ کی نیگیٹیوٹی، کیونکہ معاشرے کا ہر وہ رنگ آپ مذہب کی کوئی ڈائمینشن دیکھتے ہیں کہ مذہب کے نام پہ کیا ہی کر رہے ہیں، اخلاقیات. ایون جو این جی اوز جو ویلفیئر کے لیے ہیں وہ پتہ نہیں کون سی ہی ویلفیئر، مطلب وہ انسانیت کا روپ دیکھتے ہیں. کہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ رشتے ماں باپ بہن بھائی بیٹے کا تقدس، مطلب کہتے ہیں کیا ہے خدا، مطلب یہ انسان مطلب درندہ اور فرشتہ کے درمیان، مطلب درندے بھی شاید ہم سے بہتر. اور دوسری طرف ایسے ایسے سینٹس، ایسے ایسے فرشتہ صرف انسان ملتے ہیں. مطلب پولیس آفیسرز اس طرح کے ہیں کہ میں آپ کو ایک ہمارے سندھ میں سب کہتے ہیں کہ ہندو کانسٹیبل نے کہا سر میں 18 کلومیٹر روز چل کے جاتا ہوں، چل کے اور واپس میں چل کے. آئی چیکڈ، اس نے کہا سر روٹی بھی گھر سے لے کے آتا ہے، 18 کلومیٹر صبح پیدل جاتا ہے، 18 سائیکل خریدنے کے پیسے نہیں ہیں، اور ایماندار ترین بچہ ہے. 7 سال سے جب درخواست دیتا ہے کوئی سنتا نہیں اس کی. تو مطلب میں نے کہا یار اگر میرے سے مس ہو جائے، میں نے کہا چلو جاؤ ایسے مذاق کرو، 18 کلومیٹر صبح 18 کلومیٹر. انہوں نے کہا سر صبح 4 بجے چلتا ہوں، 9 بجے. سوچیں تھکا ہارا تو کتنا بڑا چانس مس ہو جاتا اگر میں چیک نہ کرتا، کیونکہ اس نے نا آگے سے شور نہیں کیا جی سر السلام علیکم میں جا رہا ہوں. کہ یار یہ چپ کر کے کیوں چلا گیا. تو میں آپ کو بات بتاؤں، جیسے آپ ڈاکٹر کے پاس جاتے، طبیب کے پاس جاتے ہیں، پولیس آفیسر کے پاس جاتے ہیں، انجینئر کے، آرکیٹیکٹ، بات سننا اتنا بڑا، مطلب بات سننا اور آگے سے تسلی دینا کتنی ہی بڑی بات. مطلب آپ میرے یہ سب خیال ہے کہ اتنی یعنی بعض اوقات یعنی ڈکیتی کی، چوری کی، قبضے کی، ایون مطلب ریپ کی یا اس طرح کی اپلیکیشن میں بعض اوقات اتنی جھوٹی درخواستیں ہوتی ہیں کہ سچ چھپ جاتا ہے. سچا آدمی کی نشانی اب یہ رہ گئی ہے کہ وہ انصاف کے لیے کھڑا نہیں ہوتا، وہ چپ کر دیتا ہے. سچے آدمی کی نشانی یہ رہ گئی. اس ہندو کی سٹوری میں موسٹلی جو ہیبیچول درخواستی، ہیبیچول سفارشی قسم کے ہوتے ہیں ہمارے پولیس افسران یا پولیس سے ہمارے ملازم ہوتے ہیں، ان لوگوں کا ہوتا ہے کہ وہ آپ سر اللہ کی قسم، قرآن کی قسم. اس نے کہا، میں نے کہا چلو ایسے یار کیا فضول بات کرو، 18 کلومیٹر چل کے جاتے، 7 سال سے ایسے کر رہے ہو، مطلب دس از انبلیویبل. اچھا میں نے کہا اچھا وہ اس نے اسلام کیا اور چلا گیا، بڑا اس نے بیوٹیفل طریقے سے اسلام کیا اور چلا گیا. میں نے اس کے جانے سے کہا کہ یار یہ کوئی پروفیشنل لگتا نہیں ہے، اور حال حلیہ کپڑا جوتا ایسے یہ کہ بس گزارا ہی ہے، جیسے رنگ ہمارے اڑے ہوئے ہیں حالت دیکھ کے معاشرے کی، اس کی وردی کا رنگ اڑا ہوا بھی. تو میں نے جب میں نے ایسے چوکو صرف اس نے کہا سر بالکل صحیح کہہ رہا سر، اس سے اچھا ایسے بچے ماں نے پیدا کرنے ہی بند کر دیے. میں نے کہا بات یہ ہے کہ صرف ایس پی بات ہی سننا، ہم کہتے ہیں سفارشیں آتی ہیں، آپ بات سننا شروع کر دیں سفارشیں بند ہو جائیں گی. مطلب ہر بندہ سفارشی تھوڑی ہے. ڈاکٹر صاحب کے پاس ہم جاتے ہیں، مطلب ایک میڈیکل ایشو تھا، مطلب جسٹ وہ کوئی مجھے ڈاکٹر صاحب سے آپ بات کریں، سر مجھے یہ ہو گیا، میں مرنے والا، مجھے پیٹ لسن ٹاک ٹو ہم، کچھ نہیں ہوتا یہ ہے. اسے یہی کہتے ہیں نہیں انشاءاللہ آپ یہ کریں گے تو 20-25 سال آپ میرے خیال 5 سال تک لیور ٹرانسپلانٹ کا بندوبست کرو. فار گاڈ سیک سم ون از 30 years old. ایسے نہیں گیا، آپ کو بات سنی گا، اس کی سننے سے اس کو امید لگ جائے گی. امید آدھا علاج ہے. بالکل امید مطلب پولیس والے کے انصاف جو اسے فیل ہو گیا نا کہ میری بات سنی ہے، وہ طاقتور ہو جائے گا. ہمیں دفعہ جو بات چلا جائے گا، نظام سے چھوڑ کے یا مایوس ہو کے بیٹھ جائے گا، ظلم برداشت کر جائے گا، خاموش ہو کے بد دعا دے گا. مجھے بھی دے گا بد دعا. مطلب جہاں تک وہ لڑی جائے گی، انصاف جس نے دینا ہے ہمارے سب سے بڑے حکمران سے لے کے سپاہی تک اس تھانے میں، بد دعا جائے گی اور خاموش والی. دوسرا کرائم کرے گا، بدلہ لے گا، یا الٹرنیٹیو ڈسپیوٹ ریزولوشن میں جائے گا. سب غلط ہے. یہ ونی سوارا یہ سارے کیا ہے آپ نے الاؤ کیے ہوئے تھے نا، ہو رہے تھے. مطلب اسی سب کانٹینٹ میں ستی بھی رہی الاؤ رہی ہے. مطلب عورت اپنے آپ کو جلا رہی ہے، اور آپ روایات کے نام پہ روایت کس نے قانون. اور اب اس دن جو ہے اس طرح کے سر شناختی کارڈ کے بغیر جو ہے وہ آپ یہ فلانا کام میں، میں نے کہا میں اویلیبل ہوں، کاپی سر اوریجنل لکھا. میں نے کہا فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے بیٹھتے ہیں ہم لوگ، بھائی آپ کام روکنے کے لیے نہیں بٹھائے ہو. میں نے کہا یار میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ میرا سروس کارڈ ہے، یہ میرا ڈرائیونگ سر شناختی. میں نے کہا بھائی اگر تمہیں فوٹو آئی ڈی لکھا ہوتا ہے، تمہیں اگر فوٹو آئی ڈی کا مطلب نہیں پتا تو میں کیا کرتا. اینڈ ہی ڈکلائنڈ. میں نے مطلب ایک چھوٹا سا وہ ٹرانزیکشن تھی اپنا، کیا کہتے ہیں یعنی آپ سمجھ لیں کہ کچھ تھے اپنا سبمٹ کرانی تھی کچھ ڈاکومنٹ. سر آپ اوریجنل ڈاکومنٹس، ویزا ڈاکومنٹس. بھائی پاسپورٹ سر میں شناختی کارڈ ہی دیکھوں گا. میں نے کہا تو اب میں نے کہا یار گم ہو گیا. سر آپ نے ایف آئی آر کی؟ میں نے کہا میں خود ایس ایس پی ہوں.
नहीं, मैंने बहस नहीं की. नेक्स्ट डे केम सम अदर गाय, उसने कहा सर तस्वीर आपके पास शनाख्ती कार्ड में है? जस्ट मेरे PDF में भी है, वो वाकई मिसप्लेस है. सर मुझे व्हाट्सएप कर दीजिए. दैट्स इट. कितना फ़र्क है उस दिन के इंसान. मैंने उसका नंबर लिया, मैंने कहा भाई वाकई, मैं हम टेबल के दूसरी तरफ बैठते हैं ना, क्या कहते अच्छा चल कम नहीं हो सकता. बंदा कहते यार बहुत बदतमीज़ आदमी, आइंदा आता ही नहीं. मुझे एक दफ़ा किसने बदतमीज़ी कर दी, आपका मेरा तो पुलिस से एतबार उठ जाएगा. मैं और ऊपर से मजलूम भी हूँ, मुझे बाकी तो ज़्यादा नहीं पता. मतलब अगर आप सिर्फ बात ही सुनना शुरू कर दें अपनी ही सिफात की, तो बादले की ट्रांसफ़र क्यों आती है आपको? क्योंकि आपने उनसे मिलना ही नहीं है. आपने MPA से फ़ोन को, उसका आपका दिल है कि MPA को कहलवाया, वो आपकी पोस्टिंग मजबूत, तो ऐसे ही बिल्कुल सही, बात ही सुनना बंद कर दिया. सही. अच्छा उस्मान, एक और बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आई वुड लाइक टू आस्क ऑन द बिहाफ ऑफ आवर फॉलोअर्स. द पीपल आर फॉलोइंग अस ऑन सोशल मीडिया, कासिम मलेशिया फाउंडेशन के पेज पे, यूट्यूब पे, फेसबुक पे और लिंक्डइन पे. तो वहाँ से कुछ क्वेश्चन हमें रिसीव हुए थे, तो वो हम आपसे पूछना चाहेंगे. एक ओवरऑल परसेप्शन हमारी पुलिस की ये है कि यार शायद ये उस तरह से बेहतरीन काम नहीं करते हैं. एक माज़रत एक वर्ड यूज़ करना चाहूँगा कि लोग ये सोचते हैं यार ये शायद करप्शन काफ़ी ज़्यादा है. ये ऐसी परसेप्शन हमारे माशरे में क्यों पाई जाती है? देखिए कोई भी इदारा, मतलब फॉर एग्जांपल आपका कोई भाई पुलिस में हो सकता है, मेरा भाई जो है लॉयर है, डॉक्टर. वैसे कौन से इदारे की परसेप्शन इसकी? वैसे जस्ट आस्किंग. मतलब मल्टीनेशनल कॉरपोरेशन, यू नो व्हाट दे आर डूइंग. मतलब दे आर मतलब कॉरपोरेट लाइक व्हाट टू से लीचेस, मतलब वो कार्टल्स हैं. अच्छा, हमारी ये जो क्या कहते हैं, इसके अलावा आप आ जाएँ, आप प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन, व्हाट आर बैंक्स डूइंग? अगर आप 5 लाख कर्जा लेंगे तो आप बैंक के रहमो करम पे, अगर आप 50 करोड़ कर्जा लेंगे तो बैंक आपके रहमो करम पे. बेसिकली तो मसला ये है कि मसला किसी भी डिपार्टमेंट में नहीं है. मसला ये है कि हम अभी तक जहनी गुलामी से निकले नहीं कि ताकत मिल गई तो आसमान पे चढ़ जाओ. मतलब अभी आप यहाँ पे किसी शख्स को शनाख्ती कार्ड देख के बाहर जाने की इजाज़त दे दी, वो आप खुदा समझना शुरू कर दें. इस चीज़ को एक्सप्लॉइट करना चाहिए. ऊपर से पैसा जो महंगाई, जो कि फाइनेंशियल वो इतना है ना, कंपटीशन तो बड़ा है. असल में मसला ये है कि हर दूसरे दिन हर चीज़ की प्राइस बड़ी होती है. आपकी आमदनी इस तरह बढ़ नहीं पा रही. और प्रैक्टिकली मैं इसको किसी गुरबत से इसका कोई ताल्लुक नहीं होता. गुरबत से क्राइम और करप्शन का कोई ताल्लुक नहीं होता. मैं उमरकोट थरपार कर में रहा हूँ, पाकिस्तान के सबसे पुअर इलाके हैं, वहाँ पे क्राइम रेट 0 है, नो क्राइम. मतलब 700 FIR हैं 15 थानों में पूरे साल में, और वो भी कोई लड़ाई झगड़े की, एक्सीडेंट की, बकरी चोरी, दैट्स इट. गरीब तरीन लोग हैं, 40-40 किलोमीटर एक शहर पैदल जाते हैं, लेकिन नो क्राइम. वो रहना सख्त जान है, सीख गए. और मतलब वो घरों में मुलाजिम भी रहते हैं, सबसे अच्छे, मतलब हमारे पुलिस ऑफिसर समझते हैं कि सबसे अच्छे ताबेदार और बड़े फरमाबरदार, लॉ अबाइडिंग. इसका गुर्बत से कोई ताल्लुक नहीं. हवस. दूसरा, आपको सिखाया गया, मतलब आप देखें ना, पुलिस जो है, कोई भी महकमा, वो किसी भी इदारे का आईना होता है और किसी भी माशरे का आईना होता है. उसी माशरे से लिए एक फ़ौज में चला गया, एक पुलिस में आ गया, एक वकील में गया, हर का एक परसेप्शन है. बात यह है कि आपके मसाइल, सेंक्शन स्ट्रेंथ, मैं लिया में पोस्टेड रहा हूँ, जैसे पंजाब का काफ़ी लिटरेसी रेट कितना अच्छा है, क्राइम फ्री है, मोस्टली क्राइम फ्री है. मतलब वो यानी पुरअमन इलाका है सबसे गरीब, पर फिर पुरअमन पंजाब में भी एग्जाम्पल है. अच्छा, वहाँ पे पढ़ाई भी बड़ी अच्छी है, तालीम भी बड़ी, वहाँ के लोग बड़े पढ़े लिखे हैं. अच्छा, दूसरी बात आपका मसला ये है कि आपने लिया में 1980 में जो जब ज़िला बना था, जो सेंक्शन स्ट्रेंथ थी, आज भी सेंक्शन स्ट्रेंथ वही है. मतलब जब से वो ज़िला बना है, आपने कुक करदली भर्ती नहीं की, तो सिपाही में कुक करदली बनाएंगे ना. अच्छा, इसके अलावा थाने, आपने थाने बढ़ा देते हैं, कभी नफरी भी बढ़ाई है. फाइनेंशियल उस पर आप भाई पुलिस इसलिए बुरा लगता है, कोई पुलिस को पैसे नहीं देना चाहता. पुलिसिंग इज़ अ कॉस्टली बिजनेस. इट लुक, पर पैसे कमा कर नहीं देते, मतलब कमा के देते हैं अगर आप उनको मतलब इस काम लगा दें, कमा के देते फिर भी नहीं है. पुलिस किसी को पैसे नहीं देती. मसला ये है कि पुलिसिंग जो है वो आप समझ रहे हैं कि ये क्या मिलेगा सर, वो फाइनेंशियल बर्डन. भाई लॉ एंड ऑर्डर, मतलब आप जिंदा ही नहीं रहेंगे तो बिजनेस ये होगा. व्हाट इज़ दुबई? मरी में क्यों टूरिस्ट जाता है? क्राइम रेट 0 है. मतलब क्राइम, मरी में बहुत कम क्राइम रेट, इसलिए लोग आ जाते हैं. आप क्राइम, हम जी बलूचिस्तान में टूरिज्म करेंगे तो भाई पहले हम तो जाके दिखाएं. मसला ये है कि कौन सा टूरिज्म. तीसरी बात, तो इसमें मेरा प्रॉब्लम ये है कि आप लोगों का, यानी हमारे माशरे का प्रॉब्लम ये हो गया है कि यानी मियाँ बीवी की तलाक से लेकर न्यूक्लियर एक्सप्लोजन, अगर मतलब जैसे हम मजाक में कहते हैं कि 9/11 पाकिस्तान में होता तो ऐसे तो फ़ौरन सस्पेंड हो जाता, डबल सवारी पे पाबंदी लग जाती, बस जब भले जहाज़ लगाए जो भी, बट दैट इज़ नॉट. मतलब आपने SHO को दिया गया है,
ٹھیک ہے وہ بڑے کرپٹ ہوں گے, بالکل صحیح ہے, بڑے وہ ہائی ہینڈیڈنیس ہوگی, صحیح. ریکوری پوری دنیا میں کہیں آپ کا کام نہیں ہے. پولیس چور کو پکڑے, اب ہاؤس میٹ چوری کرتی ہیں فار ایگزامپل, 2-2 2.5 کروڑ روپے کی چوری کرتی ہیں, آپ ایک دن عدالت ریمانڈ نہیں دیتی, ریمانڈ پہ آپ سے ہاتھ نہیں, مطلب ریکوری ان کے گھر میں جاؤ تو وہ مطلب ڈائمنڈ باغ تک مرغی کے آلنے میں سے مل رہے, تو مطلب کیا ہے, گھر میں آپ گھسنے کے لیے وارنٹ چاہیے رہے. لا فیسیلیٹیشن کے لیے نہیں ہے, لا کام روکنے کے لیے بن گیا. پاکستانی برٹش لا اچھا لا ہے, اوور آل ہم بھی اچھا لا فالو. پرابلم یہ ہے کہ جیسے عدالتی نظام ہے, آپ دیکھیے کہ جیسے ہی ڈکیت کی بیل ہو جاتی ہے, چور کی بیل ہو جاتی ہے, اس کے بعد ٹرائل شروع کب ہوتا ہے, ٹرائل شروع ایک بندہ کھڑا ہوتا ہے 600 اتنی تاریخ, جسٹس ڈیلیڈ جسٹس ڈیلیڈ, میں بھی جسٹس ڈیلیڈ ہوں, 14 دن میں تفتیش کمپلیٹ کرنی, ساری نامکمل, مطلب 14 دن میں تفتیش کمپلیٹ کرنی. بھائی نہیں مل رہا, نامکمل چلان پیش کی, نہیں ہو سکتا. آپ کا آج بھی آپ یعنی کراچی کی گاڑی کی چوری کی گاڑی پاکستان پنجاب میں چلاتے رہے, کسی کو پتہ ہی نہیں, ریکارڈنگ میں 5 کرائم کے. یعنی مسئلہ یہ ہے کہ آپ نے پولیسنگ پہ کام سے شروع نہیں کیا. سیف سٹی اتھارٹی مہنگا بزنس ہے. مطلب آپ کو آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کے اوپر کیسے پتہ لگا اس کیمروں کو, آپ کو 5 چیزیں کنٹرول کر رہے ہیں, کرائم ختم ہو جائے گا. اس پہ انویسٹمنٹ کتنی ہوگا آپ سوچ لیجیے. کسی بھی کرائم کے 6 کمپوننٹس ہیں آج کل. ہیومن بینگس, آپ کے پاکستان میں کتنے انلیگل لوگ رہ رہے ہیں کوئی پتہ نہیں, اور کسی کا شناختی کارڈ کیا ہے, مطلب جو نادرا از ڈوئنگ گڈ بٹ لانگ وے ٹو گو. اچھا ہیومن یعنی کرائم کرنے کے لیے 6-7 کچھ کمپوننٹس ہوتے ہیں. ہیومنس, ویپنس, ویپن کا کیا ڈیٹا ہے, کتنا ناجائز اسلحہ ہے, کیا آپ کا ویپن, کیا آپ کا ایمونیشن, اول تو آپ بین کر دیں. اگر کیا ایمونیشن آپ کا آئیڈینٹیفائی, اس کے اوپر لاٹ نمبر ہونا چاہیے, کس کو ایشو ہوا, کیسے آ رہا ہے. اسمگلنگ مطلب ہو رہی ہے نا ہم سب ادارے سے, ہیومن کا ڈیٹا نہیں, آپ کے پاس ڈیٹا نہیں ہے, کیسے کریں. اچھا دوسرا جو ہے ویپنس, موبائل فون کو ڈیٹا ہے, کس قسم کس کے نام ہے یہ اللہ ہی جانتا ہے, ٹھیک ہے, مطلب وی ڈونٹ نو. مطلب کئی بندے میں کہتے ہیں روز نیا نمبر لیتے کہاں سے, 03921, یہ کوڈ کہاں سے لیا ہے بھائی تم نے مجھ سے سمجھ. اور مطلب اکثر اچھے خاصے یار روزانہ نیا نمبر, 19 سم میں ہے لوگوں کے پاس. اچھا اس کا کوئی ڈیٹا نہیں. پھر آپ کی فائنینشیل ٹرانزیکشن, کیش, مطلب میں کراچی میں سرو کیا ہے, یہ لو 8 کھوکھا, کاغذ کے ٹکڑے پہ سیٹ نے سائن کر دیا ہے, 8 کھوکھا ہے وہ, اور وہ 7ویں جگہ بندے کے پاس بیٹھا ہے, یہ لو 8 کھوکھا, وہ بینک نوٹ کی طرح چل رہا ہے. یہ ہے فائنینشیل ٹرانزیکشن کا حال, ٹھیک ہے. اچھا پھر گاڑی, وہیکل, آپ بتائیں کون سی گاڑی. آپ مطلب یہ ابھی ریسنٹلی کراچی میں انہوں نے ایک کرمنل کو پکڑا ہے, وہ کراچی میں یعنی وہ لنڈن میں ویڈیو کیمرہ بتاتا گاڑی پسند کرو میں یہاں سے چوری کر کے پاکستان پہنچا دوں. مطلب کسٹم ڈیوٹی کو آپ چھوڑیں, وہ اسے چوری کروا رہا ہے. نان کسٹم کو چھوڑیں آپ, اس کی یعنی کوئی پارٹس میں نہیں, وہ گاڑی بھی مطلب برٹش پورٹ سے بھی کلیئر ہو کے آئی ہے نا یہاں پہ بینٹلی, مطلب وہ کیسے مطلب آپ نے ابھی کراچی میں پتہ نہیں دیکھا وہ نوی کیا نام اس کا, نوی, وہ مثلا ماشاء اللہ میرے بھی ملزم رہے ہیں, میں سر کو بڑے اچھی طرح جانتا ہوں, تو بڑے معزز آدمی تھے, انہوں نے کہا کہ میں بڑا معزز آدمی ہوں. میں نے کہا انشاءاللہ معززیت تمہاری ہر سال ظاہر ہوتی رہے گی. مطلب وہ کبھی یہ جو پریشس برڈز ہیں ان کو اسمگل کرتے ہیں, میں کہا یار ان کو بھی نہیں معاف کریں, کچھ کوئی معافی نہیں. کریڈٹ کارڈس کے ہیں, مطلب میں نے کہا وہ بڑھتے ہی جاتے, صحیح اسٹل دیئر, مطلب دیٹ پرسن اسٹارٹیڈ فرام اسکریچ اینڈ ہی از اے بلینئر. وہ 9 شادیاں, 6 رینج روور, اور ہر سال وہ نئے کرائم میں پکڑا جا رہا ہے. اچھا کرمنل کا ڈیٹا, مطلب ڈیٹا کا یہ حال ہے, ڈیٹا تو اکٹھا ہو نہیں رہا. آپ کو پتہ تو ہے نہیں کہ گھر میں رہتے کون ہے, پاکستان ہوم نا, تو پھر کون کی کردہ ہے تو بعد میں پتہ لگے گا. اچھا عثمان, ایک اور امپورٹنٹ اینڈ فائنل کویسچن وہ یہ ہے کہ بہت سارے لوگ پولیس کے پروفیشن میں آنا چاہتے ہیں, سو واٹ کائنڈ آف پیسج دیٹ یو وانٹ ٹو گیو ٹو دوز ینگ لاٹ. دیکھیے جی, ہم چونکہ یہ برٹش کالونی آئرش کانسٹیبلری ماڈل ہے ہمارا, وہ فالو کرتے ہیں ہم لوگ. کچھ ہم نے چینجز کیے ہیں پولیس آرڈر کے تحت. 3 لیول پہ ریکروٹمنٹ ہوتی ہے. ایک ہماری کانسٹیبل لیول ہے, مطلب پوری دنیا میں جو ماڈرن سسٹم ہے اس میں کانسٹیبل ہی ریکروٹ ہوتے ہیں اور وہ پولیس چیف بنتے ہیں. ہر لیول کے اوپر ان کے پیرامڈل ہے اسٹرکچر. ہمارا یہ ہے کہ ہم ظاہر کاسٹ سسٹم پہ بلیو رکھتے ہیں, تو ہم کیا کہتے ہیں برا, مطلب فارچونیٹلی اور انفارچونیٹلی آئی ڈونٹ بلیو کہ پولیس آفیسر از اے پولیس آفیسر. رادر آئی جو ایج میں بڑا ہو, میں اپنے سپاہی کو بھی ظاہر صاحب کر کے بلانا چاہیے, بزرگ مطلب گالی نہیں دی, ظاہر ماتحت ہے. مسئلہ یہ کہ پولیس آفیسر کے پاس اختیار ہے کہ 14 اسکیل تک تو آپ ڈسمس کر سکتے ہیں, مطلب 18 اسکیل کا ایس پی 14 اسکیل کو ڈسمس کر سکتا ہے جسٹ آن وائرلیس. تب اس نے میسیج کر دیا ہے انکوائری کا, میں سسپینڈ ریورڈ سزا ادا کر. لیکن ابھی یہ ہے تو کنٹرول میں ہے ہماری سپاہ, یونیفارم فورس ہے نا, ایک ایک گولی کا حساب دینا پڑے. بات یہ ہے کہ تینوں جگہ پہ آنا چاہیے, پولیس میں ضرور آنا چاہیے. بٹ مسئلہ یہ ہے کہ کیسا ہی ملک ہے جہاں پہ پولیس میں مطلب PhD کر کے ہم پولیس میں آ جاتے ہیں. ناٹ ریکوائرڈ. دا پوائنٹ از
1. कांस्टेबल लेवल पे बच्चे मास्टर्स MSc यानी आपके he MPhil in biotechnology and he applied for a sweeper in पुलिस कि सर मेरे दोनों भाई डॉक्टर हैं, वो मेरी जॉब नहीं, वो मेरी शादी. मैंने कहा भाई देयर इज़ नो एक्सक्यूज़ ऑफ फेलियर. आप मतलब कोई फूड टेक्नोलॉजी तुम्हारा क्या इंटरेस्ट, सर वो मैरिड उधर. मैंने कहा बात ये है कि रानी जूस भी किसने बनाया होगा, फलाना जूस, ये किसी ने कुछ बनाया ही होगा ना, ये सबके फार्मूलाज हैं. कोई ऐसा करो कि तुम पाकिस्तान में मतलब मैंने कहा सरगोदा में हमारे साथ ही बात करके वो अपना ही कोई सरगोदा किन्नू जूस ही बना लो, कुछ बना लो. बट व्हाट डिड यू डू, आप किसी को प्रिजर्व. मैंने कहा आपकी खजूर जो है आप प्रिजर्व नहीं कर पा रहे, वो छुआरे बन के उधर जा रही है, इंडिया में जा रही है. मैं सिंध में रहा हूँ, SSP खैरपुर रहा हूँ, खैरपुर में खजूर इतना बड़ा पोजीशन है. आप देखिए आप लोग नखलिस्तान में आ गए, मतलब क्या ओएसिस लगता है. आपके वो हिंदू भगवानों को चढ़े जा रही है, मैं उनके जो भगवान हैं उनके लिए ज़ाहिर है वो अपना क्या कहते हैं उसमें छुआरा बन के, क्योंकि आप प्रिजर्व नहीं कर पा रहे. तो किस बात के बायोटेक्नोलॉजिस्ट हो तुम लोग या फूड टेक्नोलॉजिस्ट हो तुम, क्या कर रहे हो. मैंने कहा आपकी कौन सी मतलब आपने इकबालियात पे या उस पर हम रिसर्चें करी जा रहे हैं. तो पंजाबी में एक भाई PhD करे. मैं कहा भाई बिल्कुल कर लो, मसला ये कि सवाल टीचिंग की PhD की जॉब कौन सी, घर की रोज़ी. और पता है माँ बाप से मैं बच्चे बच्चियाँ PhD कर रहे हैं, माँ बाप के पास भाई जो बाहर है ना वेस्ट, बट आपको स्कूलिंग के बाद बाहर धक्का देते, लोन लो और पढ़ो. कमाने की. और ये आपके अखबार बेच के पढ़ते थे बच्चे, वो बच्चे आज कामयाब थे. हमारे बच्चे जो पहनते अबू मैनू आईफोन ला दे, अबू को रोटी खाने में पैसे नहीं. यू शुड बी द आर्म्स ना. हमारे बच्चों अच्छा कांस्टेबल लेवल है हमारा, फिर कुछ ASI कुछ सूबों में जैसे सिंध में और कुछ में सब इंस्पेक्टर भर्ती करते हैं, और कुछ शेयर यानी कोटा प्रमोशन के लिए, और हाफ जो है वो हम डायरेक्ट. फिर है ASP लेवल पे. तो इन तीनों लेवल पे CSS ज़ाहिर है वो तो आपकी उसके बारे में बहुत लोग जानते होंगे. सब इंस्पेक्टर इन्वेस्टिगेशन स्किल ऐसा है, कोई करना नहीं चाहता, लिखना पड़ता है, लेकिन काम इन्वेस्टिगेशन ही है. सबको SHO बनना है, थानेदार करनी. हम भूल गए हैं आपको इंचार्ज जो थाना है वो SHO नहीं होना चाहिए, इन्वेस्टिगेशन इज आवर जॉब. बदमाशी इज नॉट आवर. तो अपने इन्वेस्टिगेशन स्किल्स इस बच्चे के अच्छे हैं, और हु कैन रीड थिंग और हु कैन बियर फिजिकल. बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे बच्चे कांस्टेबल और सब इंस्पेक्टर बन के काम नहीं करते. दे फील डिसग्रंटल्ड, अशेम्ड, आई डोंट नो व्हाई. बिल्कुल नौकरी. Agreed. Usman, I mean, you're amazing and superb in the whole session. I really enjoyed your session. Amazing. Any final word about Qasim Ali Shah Foundation? Please go ahead. देखिए मैं जैसे आप पहले चूँकि आप तो मेरे दोस्त हैं और माशाल्लाह आई एम सो लकी के, और हम मैं कह रहा था कि इतने साल बाद हम जब मिले हैं तो यू आर इन द पायनियर लॉट ऑफ दिस न्यू वर्ल्ड ऑर्डर. मतलब ये जो वेव्स के, यानी मैं कह रहा था पिछले दिनों, मैं कहता था यार मतलब देयर इज नो टैलेंट, हर वक्त ये बोलता बहुत है, हर वक्त आगे से यानी आर्गू करने. सवाल ये है व्हाट इज कासिम अली शाह डूइंग, व्हाट इज दीज मोटिवेशनल स्पीकर्स आर डूइंग. दे आर टॉकिंग वर्ड्स. वी डोंट हैव एनी अदर एनी, जैसे कहते हैं ना कि फलाना निज़ाम जमहूरियत है. भाई आज तक इंसानी इर्तिका का सियासी निज़ाम, तो इसी तरह इंसान और जानवरों में फ़र्क ये है कि उसे लफ्ज़ बोलने आते हैं. पाकिस्तान में इत्तफाकन अब शाह साहब जो है वो बेसिकली बड़े सादा बैकग्राउंड और मतलब यानी कोई डैशी फ्लैशी या इस तरह का कोई नहीं, कोई बड़ बोले टाइप लहजा भी धीमा सा, कोई बोलिंग हम नहीं आपने देखा होगा टेड टॉक्स वाले कम ओवर यू. शाह साहब जो है मतलब अपने वो सैयद हैं ज़ाहिर है, तो बड़े वो नफीस और तबीयत से बड़े धीमे. ही मेड अस रियलाइज, मेड मी रियलाइज. मैं बल्कि यहाँ आने का मकसद, मैंने कहा येस दे नो व्हाट टॉकिंग कैन डू. मैंने कहा आप बैठे बैठे अगले बंदे का कत्ल, जिसका भाई कत्ल हुआ है, उसे बैठे बैठे समझा दे, कोई बात नहीं आपका मसला हल हो जाएगा. अल्फाज की क्या वैल्यू है, इंसानी इर्तिका के कितने मतलब कितने हज़ार साल लगा लें, उस सारे में अल्फाज से बेहतर एक्सप्रेशन आपके पास है नहीं. वाह. उन्होंने आपको अल्फाज को की वैल्यू पाकिस्तान में भी देखी है कि अभी क्या ही वैल्यू है. मतलब फॉलोइंग तो है लेकिन अभी फॉलोइंग में स्काई इज द लिमिट. बिल्कुल. ही हैज़ ओपन्ड द एवेन्यू. अब ये तो यहाँ जहाँ तक जाएंगे, लेकिन बात यह है कि बात निकली है तो दूर तक जाएगी. Awesome. Again, thank you very much, Usman. You were amazing. बहुत मज़ा आया आपके साथ सेशन करके, and would like to invite you for more sessions. Anytime, my pleasure. Keep rocking. आप लोगों का भी बहुत शुक्रिया आज के एपिसोड देखने का. मैं उम्मीद करता हूँ कि आज के एपिसोड आपको पसंद आई होगी. उस्मान इजाज़ बाजवा ये हमारे साथ थे, और इन्होंने आज हमें बताया कि जो जराइम बढ़ रहे हैं वो किस तरह से बढ़े और किस तरह कंट्रोल हो सकते हैं, और पुलिस इस मामले में क्या कर रही है. इन्होंने अपना ये भी हमें बताया कि इन्होंने पुलिस प्रोफेशन को क्यों चूज़ किया, और जो लोग पुलिस
प्रोफेशन को ज्वाइन करना चाहते हैं हमारे यंग लॉर्ड, वो क्या कर सकती है? अपना फीडबैक हमसे ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि हम इम्प्रूव कर सकें। दुआओं में याद रखेगा। इंशाल्लाह अनकरीब एक नई टॉपिक, नई गेस्ट के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर होऊंगा। टेक केयर, बाय बाय।